अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ है। मैं हूं आदिल अब्बासी। आज भी मुल्क में जो बहस चलती रही वो वफाक ने 3 साल कारकर्दगी बताने के बाद सिंध से सवाल कर लिया। फवाद चौधरी साहब ने कराची में सिंध को 3 साल कारकर्दगी पेश करने का कह दिया। उन्होंने कहा हमने तो बता दिया हमने क्या किया, आप बताएं आपने 3 साल में 1900 अरब रुपए जो मिले उसका क्या किया। ऑपोजिशन की तरफ से बिलावल भुट्टो साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा कि इस हुकूमत की जो गवर्नेंस है वो बड़ी ख़राब है। उन्होंने कहा कि सिंध के साथ ज़्यादती की गई। उन्होंने ये भी बताया कि इस हुकूमत ने अवाम का मुआशी कत्लेआम किया है और गुर्बत और महंगाई में इजाफा किया है। ये तो था सिंध और वफाक का एक दूसरे के साथ शिकवा और जवाब शिकवा। पीडीएम भी गेयरअप होने की कोशिश कर रही है। मुस्लिम लीग नून की क़यादत शरीफ साहब मौजूद हैं कराची के अंदर और वहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान साहब इजलास हो रहा है पीडीएम का। पीडीएम जो है वो अब क्या कर सकती है आगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी उसके साथ नहीं है। कितनी जान बची है इस सारे मामले में, हुकूमत कितना संजीदा लेती है सारे मसले को, इस पर भी बात करेंगे। और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर बात करेंगे कि वहाँ पर जो दाइश की मौजूदगी की वजह से जो वाक़यात हुए हैं उसके असरात पर अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं फ़ारूक हबीब, वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात व नशरियात। थैंक यू वेरी मच फ़ारूक हबीब साहब फॉर जॉइनिंग अस। नबील गबोल साहब सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, थैंक यू वेरी मच नबील गबोल साहब, कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं, हमारे साथ वीडियो लिंक के जरिए मौजूद हैं। जनरल साहब आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं ज़रा आपको बताऊं कि जो एतराज़ात उठाए हैं फवाद चौधरी साहब ने जो आज बात की है, उन्होंने कहा कि सिंध में गवर्नेंस बहुत तशवीशनाक है, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत का खात्मा होगा। और ये अब मुसलसल तहरीक इंसाफ बात कर रही है कि सिंध हुकूमत भी जाएगी। बल्दियाती हुकूमत का कंट्रोल सूबाई हुकूमत के पास, मकामी हुकूमत काम कैसे करेगी। पैसा ना कराची में लगा ना अंदरूने सिंध में वो पैसे दुबई या लंदन जा निकलता है। सबका एक ही मकसद है, वफाक का पैसा लॉन्चों में कैसे बाहर भेजा जाए। शहबाज शरीफ तय करेंगे कि नून लीग की क़यादत कौन करेगा। शादियां बाहर जरूर करें लेकिन हमारे पैसों से नहीं, आप पाकिस्तान आकर अदालतों का सामना करें। ज़र मुबादला के ज़खायर 27 अरब डॉलर, तस्वीरात से 29 अरब डॉलर से जायद। ज़राई शोबे में 1100 अरब काश्तकारों को मिले। फवाद चौधरी साहब ने अपनी हुकूमत की कारकर्दगी बताई। कारोबारी एतमाद में उन्होंने कहा 108% इजाफा हुआ है, महंगाई में 27%, जबकि कुव्वत खरीद 37% बढ़ी है। मोटरसाइकिलें ट्रैक्टर्स की खरीदारी में दुगना इजाफा। महंगाई से सबसे ज्यादा तनख्वाहदार तबका मुतासिर और जो है वो हो रहा है, जाहिर है हमें दिख रहा है। लेकिन हुकूमत का ये ख्याल है कि जिस तबके को एड्रेस किया है उन्होंने उसके जरिए खुशहाली मुल्क में आएगी। उधर बिलावल साहब ने जो है वो जो मैंने आपको बताया कि कहा है कि हुकूमत ने तबाही और बर्बादी कर दी है। ईवीएम वाला मामला भी है। इलेक्शन कमीशन के पास ये इत्तलात आई कि जी उन्होंने कुछ ऑब्जेक्शंस किए हैं इस मशीन के ऊपर और ये कहा है कि ये अप टू द मार्क नहीं है। इसमें बहुत सारे उन्होंने एतराज़ात उठाए हैं कि इसको अगर रिजॉल्व किया जाए। टेक्नोलॉजी के खिलाफ नहीं है इलेक्शन कमीशन, टेक्नोलॉजी से अगर इलेक्शन होता है तो बिल्कुल हो कि इस्तेमाल से, लेकिन जो नकाइस हैं उसको दूर किया जाए। मैं ज़रा फ़ारूक साहब आपसे शुरू करूंगा। आज वफाक ने सिंध से कहा है कि भाई अपने 1900 अरब रुपए का हिसाब दें आप 3 साल जो आपको मिले हैं, और हुकूमत का गिरा देंगे, मतलब ये हुकूमत सिंध की हुकूमत भी खत्म हो जाएगी। उधर बिलावल साहब अपने लोगों को सिंध में जलसा कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत पहली और आखिरी बार आई है और अब जो है वो ये दोबारा नहीं आएगी। जरा आपको सुनवाते हैं। जब भी गैर जमहूरी हुकूमत होता है, सिलेक्टेड हुकूमत होता है, तो वो आवाम से उनके हकूक छीनते हैं। खान साहब रोटी भी छीन रहा है, छत भी छीन रहा है, रोजगार भी छीन रहा है। हमने सब मिलके इनको भगाना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत लेकर आना है। खान साहब की अगर 3 साल में कोई कामयाबी है तो वो तारीखी बेरोजगारी है, तारीखी महंगाई है। ये खान साहब की आखिरी हुकूमत भी है। अभी जश्न मना रहे हो तो आप मनाएं। जनाब आखिरी हुकूमत है, पहली हुकूमत है, वो कहते हैं जश्न मनाते हैं तो मना लें। फारूक हबीब साहब देखिए, मसला ये है कि इनको ये पता होना चाहिए कि पिछले 13 साल से मुसलसल पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और जहां पर ये खड़े होकर खिताब कर रहे हैं वहां पर इनकी हुकूमत अनइंटरप्टेड मुसलसल 13 साल से चल रही है। और वहां आलम यह है
کہ نالے صاف کرنے ہوں، ہر سال بارش آتی ہے، کراچی ڈوب جاتا ہے، وہ وفاق کو صاف کرنے پڑتے ہیں. وہاں کوئی میس ٹرانزٹ کا منصوبہ یہ لوگ نہیں دے سکے. وہاں پر 300-350 ارب روپیہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ کراچی سے ٹیکس کلیکٹ کرتی ہے، لیکن کراچی کی ترقی کے اوپر ان کی کسی قسم کی کوئی توجہ نہیں ہے. اور یہ وہ حکومت ہے جن کے دور میں یہ غریب کو بے روزگاری کی بات کرتے ہیں. یہاں پر 14 ارب روپے کی گندم چوری ہو گئی، وہ چوہوں کے اوپر ڈال دی، کہتے ہیں چوہے کھا گئے ہیں. چاہے وہ سندھ روشن سندھ کے نام کے اوپر ڈاکہ ہو، چاہے وہ لاڑکانہ کے نام کے اوپر ڈاکہ ہو، وہ وہی ڈاکے ہیں جو ڈاکے آپ کے جعلی اکاؤنٹس میں اومنیو گروپوں کی فیکٹریاں بڑھانے کے اوپر جو ہے وہ خرچ ہو جاتے ہیں. اب مسئلہ ان کا کیا آتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ 3 سال میں وفاق ان کو 19 ارب روپیہ جو ہے وہ دے چکا ہے. یہ دکھائیں جو صحیح وہ کہاں پر لگا ہے، وہ کسی جگہ پر وہ پیسہ خرچ ہوتا ہوا جو ہے وہ نظر ہی نہیں آ رہا. پھر جب ان سے سوال پوچھیں تو یہ برا منا جاتے ہیں. 19 ارب روپے 1900 ارب روپیہ 1900 ارب روپیہ وفاق ان کو پچھلے 3 سال میں ان کو دے چکا ہے. اس کے علاوہ جو صوبائی ٹیکس یہ اکٹھا کرتے ہیں جو کہ کراچی سے اکٹھا کرتے ہیں، اور آپ کے علم میں ہے کہ کراچی پورٹ کے اوپر بھی انہوں نے سروس ٹیکس لگا رکھا ہے جہاں پہ پورے ملک کی ایکسپورٹ بھی ہوتی ہے، امپورٹ بھی ہوتی ہے، وہاں سے بھی یہ ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں اور کراچی کے بزنسز سے بھی یہ ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں. لیکن کراچی میں دے کیا رہے ہیں؟ آج میں آپ کو بتاتا ہوں، کوئی ایک صنعتی زون انہوں نے نہیں بنایا. حیدرآباد میں اسپیشل اکنامک زون بننا تھا، سوائے زمین گھاس پھوس کے علاوہ وہاں پر کوئی نام و نشان نہیں ہے. وہاں پر آج آپ چلے جائیں، آپ لانڈی چلے جائیں، آپ دوسری انڈسٹریل سٹیٹس میں چلے جائیں، 40 کروڑ روپے کا ایک ایکڑ ہے، ساتھ میں 6 فٹ کا کھڈا ہے. وہاں سے لوگ ادھر آ کر فیصل آباد میں، رشا کئی کے اندر، لاہور صنعتی زونز کے اندر آ کر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی توجہ نہ کاروبار کی ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے، ان کی توجہ صرف ذاتی ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج سندھ کے اندر 450 ارب روپے کا جو رورل سندھ کے 11 اضلاع ہے وہ وفاق نے پیکج دیا ہے. 650 ارب روپے کا کراچی کا ٹرانسفارمیشن کا پیکج جو ہے وہ وفاق دے رہا ہے. اکتوبر میں گرین لائن بس سروس چل پڑے گی. K4 منصوبہ جو 10 سال سے زائد سے کھٹائی پہ پڑا ہوا تھا، سندھ واٹر بورڈ مینجمنٹ میں کرپشن کی وجہ سے وہ نہیں کر پا رہے تھے، وہ وابڈا سے رائٹ ٹریک کے اوپر لے یہ اگلے آئندہ آنے والے سالوں میں وہ مکمل ہو جائے گا. ایک اور کہانی سنیں، یہ بے روزگاری کی باتیں کرتے ہیں. آج جائیں سندھ بلڈنگ کنٹرول کراچی سے حال پوچھیں. عادل 400 کمرشل پلازوں کی بڑی منصوبوں کی اپروول کے لیے درخواستیں دی گئیں، جن میں سے صرف 90 ابھی تک اپروو ہو چکے ہیں. باقی 300 سے زائد منصوبے کئی سال سے کٹائی میں ہیں، اور ہر منصوبے کے اوپر 2-3 کروڑ 4 کروڑ روپیہ فائل کو پہیے لگانے کے لیے رشوت طلب کی جاتی ہے. یہ ان کا گورننس کا عالم ہے. 500 نیب زدہ لوگ آج ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، واپس وہاں پر کام کر رہے ہیں. یہ ہمیں بیٹھ کے گورننس کا لیکچر دیتے ہیں، یہ ہمیں بیٹھ کے جو ہے وہ کرپشن کے تانے دیتے ہیں، جبکہ اپنا آئینہ دیکھیں تو یہ تمام چیزیں اس کے اندر ان کو نظر آئیں گی. چلیں ٹھیک ہے، ابھی مزید بھی ذرا پوچھیں گے نا. آپ کہتے ہیں کہ اب حکومت بھی نہیں رہے گی، لیکن یہ ذرا اگلا سوال پوچھیں گے. نبیل کبول صاحب، انہوں نے آپ پر پوری چارٹ شیٹ بیان کر دی، 1900 ارب کا حساب دے دیا. وہ کہتے ہیں کہ آپ کا اپنا 13 سال سے کنزیکٹیو وہاں حکومت ہے، گورننس کا یہ عالم ہے کہ انڈسٹریل زون نہیں بن پاتے. جو افسوسناک کراچی کا واقعہ پیش آیا ہے، وہ بھی رہائشی علاقوں کے اندر فیکٹریاں بنی ہوئی ہیں، کوئی SOPs فالو نہیں کی جاتی. کس طرح 16 افراد اپنی زندگی کی بازی ہار گئے، بلدیہ فیکٹری کا واقعہ ہو یا اور واقعات ہوں. کتنا ابھی یہ اس کا بھی ذرا بتائیے گا، یہ کراچی والے کیس کی کیا پوزیشن ہے، اس میں کیا کر رہے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ آپ ہم سے سوال پوچھ رہے ہیں پرفارمنس کا، کارکردگی کا. عادل دیکھیں، فاروق جو ہے وہ اسٹیٹ منسٹر ہے انفارمیشن کا، اور جب بھی وہ کسی شو میں آتے ہیں تو پہلے ان کو ان کی ڈپارٹمنٹ بریفنگ دیتی ہے اور وہ پھر آ کر ٹی وی میں بتاتے ہیں. ان کے پاس وسائل ہے، بڑا اچھا ہوم ورک کر کے آتے ہیں سر. ویسے ادنا کارکن ہوں، سنو نا، میں تو صرف ادنا غریب کارکن ہوں جس کے پاس 20 سال سے کوئی عہدہ بھی نہیں ہے پارٹی میں. یہ آپ کو تو اپنے بیان کی بھی وضاحت دینی پڑ جاتی ہے نا، جو آپ نے بیان دیا. تو میں آپ کو اگر پوچھنا تھا سندھ حکومت کی کارکردگی کے لیے تو پھر آپ سندھ حکومت کے جو سپوکس مین ہیں، جو آج کل ایڈمنسٹریٹر ہے مرتضی واب صاحب کو بلاتے ہیں. ان کی تیاری اچھی ہے،
वो जिस तरह इनको ब्रीफ किया जाता है ना, इनकी डिपार्टमेंट है तो उनकी भी एक डिपार्टमेंट है जो उनको ब्रीफ करते हैं। सर अब वो या इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर को नहीं मैं बिल्कुल उनको बुलाता रहा हूँ, मैं जरा पॉइंट क्लियर, मैं उनको बुलाता रहा हूँ और आज कोशिश भी की है कि जो हुकूमत के तर्जुमान है उन्हें भी राब्ता किया है 2-3 यानी वज़रा को भी, लेकिन वो अपनी कुछ मसरूफियत की वजह से नहीं आ सके। लेकिन अब वो एडमिनिस्ट्रेटर हो गए तो उनसे जरा तन्हाई में सोलो गुफ्तगू होती है। हाँ जनाब, जितना मुझे पता है वो मैं जरूर बताऊंगा, क्योंकि इन्होंने तो लंबी एक चार्जशीट इन्होंने खींची है। और मैं हैरान हूँ चौधरी फवाद पे, जो फेडरल मिनिस्टर हैं इनके, वो खुद कह रहे हैं कि महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई है और मुल्क की हालात के बारे में जो वो आज इन्होंने बातें की है, वो तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल शायद खिताब किया था, परसों, मैंने तो सुना भी नहीं, क्योंकि मुझे पता था वो क्या कब बोलेंगे। वो तो जाहिर है अपनी तारीफ तो खुद करेंगे, लेकिन अगर आप आपके चैनल के तवज्जुह से बोल रहा हूं, आप शहर में, आप किसी भी इलाके में जाएं, और मैं चैलेंज कर रहा हूं गरीब आबादी में भी नहीं जाएं, आप कराची के अंदर डिफेंस क्लिफ्टन में जो सरमायादार रहते हैं उनसे जाके पूछे, जिनके इंडस्ट्री लगे हुए हैं, वो क्यों रो रहे हैं, वो क्यों कह रहे हैं कि इतनी महंगाई जो है, तूफान महंगाई जो इन्होंने महंगाई तो की है, इसके वजह से, महंगाई के वजह से गरीब आदमी को, अमीर आदमी भी रो रहा है, गरीब आदमी क्या अमीर आदमी भी रो रहा है। अभी मैंने अपने एक पड़ोसी का नाम लिया, उस दिन तो मेरा पड़ोसी दूसरे दिन टीवी पे आ गया, कह रहा है मैं तो नहीं रो रहा हूं, मैं तो 3 साल से नबील गफूर से मिला ही नहीं हूं। तो आप जिसका नाम लेते हैं वो आपके खिलाफ हो जाता है। आप पार्टी की हिमायत करते हैं, पार्टी आपकी वजाहतें मांगती है आपसे, आप पड़ोसी की हिमायत करते हैं, पड़ोसी आपको डिसऑन कर देता है। नाम नहीं लूंगा, मेरा पड़ोसी, मेरे 2 बड़े पड़ोसी है जो बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है, मैं उनसे भी जब मिलता हूं पूछता हूं तो वो भी रो रहे हैं, कह रहा है यार हम कहां से जो है इतनी महंगाई में जो है अपने प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करेंगे। मुझे एक चीज बताएं, एक गरीब आदमी का मिनिमम वेज आपको पता है कि 20 से 25 हजार है, वो कहां से अपने जो है बच्चों का फीस देगा, वो कहां से बिजली का बिल देगा। वो जब ग्रोसरी स्टोर जाता है, आप यकीन करें कि मैं कभी कभार जब मैं इस्लामाबाद आता हूं तो ज़ाहिर अकेला होता तो ग्रोसरी स्टोर जाता हूं तो बिल जब आता है तो मैं परेशान हो जाता हूं कि यार इतनी महंगाई है। तो मुझे सिर्फ ये सवाल का जवाब बता दें, आप कंपेयर करते हैं पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट सिंध में क्या किया, हमने हर डिस्ट्रिक्ट में NICVD का हॉस्पिटल दिया है, हमने हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर रोडें बनाई हैं। अगर आप हमारा काम देखना चाहते हैं तो मैं चैलेंज करता हूं ARY को कि आप अपना कैमरा दें हमें और हमारे साथ चले, मैं बताऊंगा कि हमने क्या क्या कारनामे, क्या क्या काम नहीं किए हैं। अगर इल्जामात लगाने हैं तो बहुत सारे इल्जामात हम पे लगेगा। आपने कहा फालूदा वाले, छापड़ा वालों के पैसे आप लोगों के पास है, मैं आप लोगों को चैलेंज करता हूं, मैं इमरान खान की हुकूमत को चैलेंज करता हूं कि आप दिखा दें उन फालूदा वालों को, सिर्फ उनकी शक्ल बता दें और बता दें कि उनके पास जो पैसे उनके अकाउंट्स में थे वो किसके थे। आप बता नहीं सके। आप लोग ने नैब बनाया, नैब मतलब बनाया तो मुशर्रफ ने, लेकिन आप नैब के थ्रू कार्रवाई करते हैं तो आप उनको रिकमेंडेशन, आप लेटर प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरी से भेजते हैं कि फिला आज टीवी में ज्यादा बोल रहा है तो इसको जरा बुला लो अपने पास, फिला जो है ज्यादा उछल रहा है उसको सीधा कर लो। आप लोग ने इनके आपने आपके AR मुझे बुलाया, बिल्कुल मुझे बुलाया, अच्छा मुझे बुलाया, और मैं सिर्फ ये कहूंगा कि फिर भी मैं चैनल में आता हूं, लेकिन बहुत सारे बेचारे आजकल चैनल पे आते नहीं ऑपोजिशन के, वो इसी वजह से। मैं आपको मिसाल दूं नजीर चौहान का, जो जहांगीर तरीन का MPA जिसने जहांगीर तरीन का साथ दिया था, उसके साथ 3 दिन पहले रात को वसीम बदामी के शो में क्या हुआ, वो कह रहा है कि जो मेरे साथ हुआ है मैं और मेरा रब जानता है, उसका हिसाब मेरा रब लेगा, और जो मेरे साथ अंडर कस्टडी हुआ है मुझे पता है, लेकिन मेरा लीडर इमरान खान है, मैं इमरान खान को अपना लीडर समझता हूं, जहांगीर तरीन ने मुझे इस्तेमाल किया। अंडरस्टूड सी बात है कि आप लोग डंडे की जोर से हुकूमत चला रहे हो, आवाम में जाए तो आप लोगों को पता चलेगा। आप करवाए ना लोकल बॉडीज इलेक्शन 18th अमेंडमेंट के थ्रू, आप तो पंजाब में करवा सकते हैं, आप लोगों को पता चल जाएगा। आप लोग करवाते नहीं, आवाम में जाते नहीं। ठीक है, ये बात ठीक है, लोकल बॉडीज के इलेक्शन होने चाहिए थे। हमारे यहाँ जो डेमोक्रेसी की रियल स्पिरिट है वो इसी तरह पूरी होती है कि अगर आप लोकल बॉडीज के इलेक्शन कराएं और ये जो इख्तियारात है वो नीचे मुंतकली हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई नहीं कराता। पहले भी अदालतों ने अहकामात दे के करवाया, आप सिंध में क्यों नहीं करवाते? आप सिंध में करवा लें। हम करवा रहे हैं। आप सिंध में कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हो रहे हैं सितंबर में, और जब सितंबर के फौरन बाद इंशाल्लाह हम जो है यहाँ पर जो है सिंध में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन कराएंगे। ये देख ले, फिर इस बयान की भी वजाहत ना मांग ले आपसे पार्टी ने कह दिए होंगे।
नहीं पार्टी क्यों यार, बात सुनो, कौन रोकेगा यार लोकल बॉडीज इलेक्शन को? कौन नहीं चाहता इलेक्शन? अब तो जनरल इलेक्शन की तैयारी हो रही है। हम कैंटोनमेंट बोर्ड को रोक लेते हैं। एक तरफ आप सब एक दूसरे को कह रहे हैं कि हुकूमतें जा रही हैं, आप इनको, ये आपको, वो उनको, और फिर कहते हैं लोकल बॉडीज की। ये कब होंगे लोकल बॉडीज के इलेक्शन? मैं आता हूँ गोपाल साहब, लेकिन जरा जन साहब की तरफ जाने में मैं आता हूँ, अभी आता हूँ। अब आप कह रहे हैं ना करवाएंगे, इस पे जरा बात करें। एक तरफ तो आप लोग सब एक दूसरे को नोटिस दे रहे हैं, अगले साल को कहते हैं इलेक्शन ईयर है। जन साहब मुझे ये बताइएगा कि बेशक कारकर्दगियां हुकूमत अपनी बताती रहे, लेकिन महंगाई तो बहरहाल है, और महंगाई की वजह से तो आवाम परेशान है। हुकूमत का मानना यह है कि हम जो है वो पहले जो है वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट था, बॉटम अप है, अब हमने ये फिगर्स कर लिए हैं, हम चौथे साल में हम जाएंगे तो ये करेंगे। ऑपोजिशन के अपने दावे हैं, जिसकी जहां हुकूमत है उसका। महंगाई तो बहरहाल हुई है, आवाम परेशान है। और ये जो कराची वाला वाकया भी है, जिस किस्म के ये अफसोसनाक वाकयात होते हैं, रियल इश्यूज तो ये हैं, अगर रिफॉर्म्स हो और कानून की सही अमलदारी हो तो इस किस्म के वाकयात ना हो। मैं चाह रहा हूं प्रोग्राम में पहले जरा इस पर बात कर लें, फिर अफगानिस्तान के मसले पर भी बात करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आदिल, बात यह है कि महंगाई वो बिल्कुल है और उसकी वजह से आवाम परेशान भी हैं, लेकिन हमें पता है कि जब बिजली, गैस, पेट्रोल वगैरह इन चीजों की कीमत बढ़ती है तो महंगाई तो फिर हर तरफ होना शुरू हो जाती है। और सूरत ये चीजें कंट्रोल करना सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट नहीं, सूबाई हुकूमतों का भी काम है। और सूबाई हुकूमतों से ज्यादा ये जो प्राइस कमेटियां वगैरह बनती हैं, ये जो ज़िली हुकूमतें होती हैं उनका काम होता है, वो करते हैं। और ये जो नाजायज मुनाफाखोरी है कम से कम वो रुक जाती है। कुछ हमारा अपना इखलाक भी है। आप देखिए कि रमजान का महीना आता है, 6 गुना कीमतें बढ़ा देते हैं, कोई वजह और तो कुछ नहीं होती सिवाय इसके कि मुनाफाखोरी। जबकि दूसरी दुनिया में आप जाके यूरोप वगैरह में देखें तो वहां रमजान के महीने में मुसलमानों के लिए अफ्तारी की चीजों के ऊपर सेल लगी होती, डिस्काउंट दिए होते। तो कुछ हमारा अपना भी, मैं समझता हूं कि कैरेक्टर भी कुछ ऐसा है कि हम मुनाफाखोरी की तरफ माइल हैं, और रमजान के महीने में गुनाह बख्शवाने के लिए दुआएं भी मांगते हैं, साथ साथ लोगों को लूटते भी रहते हैं। तो ये अलमिया है। कोरोना के इंजेक्शन और ये चीजें जिस तरह लोगों ने ब्लैक की हैं, किसी ने कह दिया कि जनाब सना मक्की इसका इलाज है, वो 200 रुपए किलो वाली 5000 रुपए किलो तक चले। और सूरत हुकूमत को कंट्रोल करना चाहिए। जब ये ब्लैक होती हैं चीजें, ब्लैक मार्केट में लोग बेचते हैं, चले वो बुरे सही, लेकिन हुकूमतों को कुछ ना कुछ करना पड़ता है ताकि अवाम तक चीजें जाती रहें। वो अनफॉर्चुनेटली मफकूद है। लेकिन मैं बिलावल की बात सुन के मुझे जरा हैरानी हुई। उसकी वजह यह है कि ये वो पार्टियां हैं, पॉलिटिकल पार्टी, जिन्होंने कई कई टेन्योर हुकूमत की है। और हमारा तो सारा ये, अगर पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स को मैं देखूं तो PMLN और पीपल्स पार्टी के दरमियान ही ये सारा वक्त और सारा अरसा तकसीम हुआ। पीपल्स पार्टी ने 2-3 इलेक्शन लड़े रोटी, कपड़ा और मकान पे। क्या मिल गया आपको रोटी, कपड़ा और मकान? है किसी के पास? या अगर नून लीग हमें कहती रही कि हम आपको एशियन टाइगर बना देंगे तो हम बन गए क्या? कर्जे खत्म करने के लिए किसी को भी तौफीक नहीं हुई कि वो मेहनत करे। मेरे नुक्ता निगाह से ये किसी के बस की, अकेली किसी पॉलिटिकल पार्टी के बस की बात नहीं है कि वो यहाँ पे महंगाई कम करे, क्योंकि दूसरे मुल्कों में जब महंगाई बढ़ती है तो जो मुतमव्वल मुल्क हैं, जिनके पास पैसे हैं, वो सब्सिडीज देते हैं कम से कम खाने पीने की चीजें लोगों के लिए मुनासिब रेट पे देने के लिए। यहां सब्सिडी क्या, आप कर्जे पे जी रहे हैं? क्या ये मुनासिब नहीं था कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिलके एक स्ट्रेटेजी वर्कआउट करती कि इस मुल्क को कर्जों से निजात कैसे दिलानी? हमारी अपनी आमदन उसका तकरीबन 50% या उससे कुछ ज्यादा ही ये डेट सर्विसिंग में चले जाता है। कुछ अगर आप देखें तो कोई वो जो रियासती अदारे हैं उनके नुकसान पूरे करने पे, कुछ सर्कुलर डेट पे, तो ले दे के रह क्या जाता है आपके पास? तो मैं ये समझता हूं। लेकिन जल साहब ये चीज तो अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ नहीं हो सकती ना, क्योंकि ऑपोजिशन का कहना यह है कि जब ये गवर्नमेंट बनी तो हमने इनको अपनी सर्विसेज ऑफर की, सपोर्ट ऑफर की कि भाई आए सब साथ मिलके चलते हैं। गवर्नमेंट ने कहा कि हम ये चोर हैं, इनसे हाथ नहीं मिलाएंगे। गवर्नमेंट से आप बात करें, गवर्नमेंट का भी यही मौक़िफ़ है कि भाई हम इनके साथ चलेंगे तो हमारी तो सारी सियासत खत्म हो जाएगी। ये उनके साथ, वो इनके साथ, दोनों चलने को तैयार नहीं है। अब ये तो नहीं हो सकता इस मुल्क में, क्योंकि बड़े बड़े नेशनल इश्यूज के ऊपर जो है आपको पता है कि इख्तिलाफात हो जाते हैं और एक दूसरे के साथ नहीं बैठ रहे होते और फिर बिठाया जा रहा होता है
کہ بیٹھ جاؤ بھائی یہ ملک کا مسئلہ ہے. تو یہ تو نہیں ہوتا, لیکن بہرحال انفارچونیٹلی یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان کا کرائسس, میں بھی یہ بات مانتا ہوں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں کر سکتی. کسی نہ کسی صورت کچھ پوائنٹس پر پاکستان کو کرائسس سے نکالنے کے لیے کچھ کنسنسس کرنا ہوگا جو ایشوز سامنے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ذرا ای وی ایم والا اور افغانستان کی صورتحال پر بھی بات کریں گے. ویلکم بیک. فاروق حبیب صاحب, یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین والا معاملہ ہے, اس پہ کچھ تحفظات الیکشن کمیشن کی طرف سے آئے ہیں. تیاری مکمل نہیں تھی کیونکہ جو ڈیمو دیا گیا اس میں تو یہ بتایا گیا آپ لوگوں کی طرف سے کہ یہ بڑی زبردست مشین ہے اور اپوزیشن کو بھی آن بورڈ لینا چاہتے, لیکن ابھی اس میں کچھ نقائص سامنے آئے ہیں جو انہوں نے کہا ہے کہ ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. یہ کیا ہوا ہے معاملہ؟ نہیں دیکھیں, انہوں نے اپنی ایک ٹیکنیکل ایویلیویشن کمیٹی بنائی ہے, میرے خیال میں اس کو اگر ان کی خود کی پریس ریلیز میرے سامنے پڑی ہے, اور اچھی بات ہے. الیکشن کمیشن جس نے انتخابات کروانے ہیں ان کو جو ہے وہ کسی بھی قسم کی اگر کوئی نئی مشین الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس حوالے سے ہم نے ان کو پوری بریفنگ دی ہے. وہ اس کو ایویلیویٹ کریں گے, ایویلیویٹ اس کو کر لیں, ہر طرح سے دیکھ لیں. دنیا کے 20 سے زائد ممالک کے اندر یہ استعمال ہو رہی ہے. اس حوالے سے جو خدشات وہ اپوزیشن جنہوں نے ای وی ایم کو دیکھنا پسند نہیں کیا, دیکھے بغیر اس کو مسترد کر دیا, وہ کہتے تھے یہ ہیک ہو جائے گی. اور بھئی کوئی مشین جو ہے جس کا انٹرنیٹ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ ایک سٹینڈ الون ڈیوائس ہے جہاں آپ جا کر اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس اس ووٹ کا پیپر ٹریل بھی موجود ہوگی جس کو آپ اس ڈبے میں ڈال دیں گے. آپ کل کو اس کو بھی کاؤنٹ کر سکتے ہیں. تو لہذا اس کو ہیک کرنے کا تو تصور ہی موجود نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ فارم 47 جس کو آپ تلاش کرنے کے لیے گھنٹوں لگ جاتے ہیں پولنگ بند ہونے کے بعد, جیسے ہی پولنگ بند ہوگی آپ ایک بٹن دبائیں گے, انٹر کریں گے, وہ فارم 45 یعنی جو ٹوٹل ووٹ کاؤنٹ ہے وہ آپ کے ہاتھ کے اندر موجود ہوگا, اور وہ آپ تمام جتنے پولنگ ایجنٹس وہاں پر موجود ہوں گے. لیکن اس میں 2-3 چیزیں نا, ایک تو یہ بات جو سامنے آئی ہے ان کا سافٹ ویئر کوالٹی, سیکیورٹی اور مینوفیکچرنگ پر جو سوالات اٹھائے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو 20 امیدواروں سے زیادہ جو ہیں, میں نے آپ کو پہلے کہا, میں نے آپ کو پہلے عادل کہا کہ جس قسم کا بھی اگر کوئی دیکھیں ٹیکنیکل سائڈ کے اوپر بے شمار ہمیشہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جن کے اوپر سوالات ہوتے ہیں. اچھی بات ہے وہ سوالات وہ کر رہے ہیں, ہمارا کام ہے کہ ہم انہیں مطمئن کریں. ہم تو چاہتے ہیں کہ لارجر آبجیکٹو کیا ہے, انتخابات کی شفافیت ہے. 1970 کے بعد کسی جماعت نے کوئی الیکشن کو نہیں مانا, ہر الیکشن میں کہا جی دھاندلی ہو گئی, دھاندلی ہو گئی. اب آج جو جماعتیں اس کی مخالفت کر رہی ہیں وہ ٹھپا مافیا کی پروان چڑھانا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں ڈبے اٹھانے والا نظام جو ہے وہ رائج رہے, ٹھپا مافیا جو ہے وہ قائم رہے, ہیومن انٹرونشن جو ہے وہ قائم رہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ کرکٹ میں بھی عمران خان صاحب نیوٹرل امپائر لے کر آئے تھے. یہاں بھی ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ انتخابات کو صاف شفاف بنانے کے لیے ہم الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا استعمال جو ہے وہ کریں, پیپر لیس ہو. اس سے ہماری یہ جو جس نظام پر ہم پہلے چل رہے ہیں اس سے ہمیں نجات حاصل ہو. اسی طریقے سے ہم 90 لاکھ اوورسیز پاکستانیوں کو بھی ووٹنگ رائٹ دینا چاہتے ہیں. یہ سوال میں ابھی ربیع گبول صاحب کے سامنے لے جاتا ہوں, لیکن مجھے ذرا ایک چیز اور بتا دیں. مجھے یہ ٹھیک ہے, میں یہ بات ٹھیک ہے کہ یہی اعتراضات اگر اپوزیشن مشین دیکھ کر یا ان کے ایکسپرٹس مشین دیکھ کر کرتے تو زیادہ بہتر ڈیبیٹ ہوتی. الیکشن کمیشن تو اپنا کام کر ہی رہا ہے, لیکن سرے سے نہ ماننا بھی کوئی سولوشن نہیں ہے. لیکن ان کو تحفظات ہیں کہ جی یہ ہمارے ساتھ آر ٹی ایس والا معاملہ ہو جائے گا. اب مجھے یہ بتائیے گا سندھ گورنمنٹ گرائیں گے کیسے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو سندھ کے لوگ ہیں, جب کووڈ آیا عادل تو سب سے زیادہ غربت ہمیں سندھ کے اندر ملی. یعنی ہم نے 65 ارب روپیہ کیش جو ہے وہ احساس کفالت کے تحت وہاں پر تقسیم کیا. آج ہم نے وہ نمبر 40 لاکھ سے 70 لاکھ کے اوپر ہم نے جو ہے وہ بڑھا دیا. آج سندھ کے لوگ گورننس کو ترس رہے ہیں, اچھے ہسپتالوں کو وہاں پر ترس رہے ہیں, وہاں پر اچھے تعلیم کے نظام کو ترس رہے ہیں. یہاں پر سڑکوں کی بات ہو رہی تھی, آپ چلے جائیں آپ کو رورل سندھ کے اندر جو ہے وہ سڑک کہیں کہیں نظر آئے گی. سڑک نظر نہیں آئے گی, کہیں کہیں نظر آئے گی آپ کو. وہاں پر جو لوگوں کو پینے کا صاف پانی ان کے پاس مہیا نہیں ہے. یہ تھر کے منظرنامے میں نہیں بتاتا رہا, یہ آپ کا ہی ٹی وی چینل وہاں پر دکھاتا رہا ہے. اور وہاں پر جو سائیں سرکار کی حکومت قائم ہے وہ سائیں سرکار تو اربوں خربوں پتی ہو چکے ہیں, لیکن سندھ کی عوام غربت تلے دبی ہوئی ہے. اب ان کو بھی نجات دہندہ چاہیے. تو کیسے ہوگا, حکومت کیسے گرائیں گے؟ سندھ کی وفاق کی جماعت ہے, سندھ کی حکومت کیسے گرائیں گے؟ حکومت دیکھیں بنیادی ہمیں حکومت گرانے سے کسی قسم کا کوئی غرض نہیں ہے. ہم بات کر رہے ہیں کہ سندھ کے لوگوں کے پاس
اب تحریک انصاف کی شکل میں ایک آپشن موجود ہے. انتخابات میں تحریک انصاف کو عمران خان کو سندھ کے لوگ انشاءاللہ اعتماد کا اظہار کریں. لوکل باڈیز الیکشن پہ جائیں گے آپ؟ لوکل باڈیز الیکشن کے ذریعے یا کس طرح لوکل باڈیز پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دیں؟ دیکھیں لوکل باڈیز انتخابات تو کنٹونمنٹ کے تو پورے پاکستان کے اندر انتخابات ہو رہے ہیں, اس میں تو ہر جگہ پر پی ٹی آئی کے امیدوار اپنا حصہ لے رہے ہیں. جہاں تک رہے گی بات لوکل باڈیز انتخابات ہر صوبے نے اپنے اپنے کروانے ہیں. پنجاب کی بھی تیاری مکمل ہے, وہ بھی انشاءاللہ. میں کہہ رہا ہوں آپ جنرل الیکشن میں پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینے کا پلان بنا رہے ہیں یا لوکل باڈیز میں بنا رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں, ہم ہر جو بھی الیکشن ہوگا اس الیکشن کے اندر عوام نے تو اپنا حق رائے دہی استعمال کرنا ہے نا. آپ کہتے ہیں اب جب عام انتخابات آئیں گے, عام انتخابات میں پی ٹی آئی ایک آلٹرنیٹ کے طور پر آپ کشمیر, گلگت بلتستان, آپ کے پی کے, پنجاب, سندھ میں ہم اپوزیشن میں, بلوچستان میں ہم کولیشن گورنمنٹ میں ہیں, سینٹ کی سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں, وفاق میں ہماری حکومت ہے, تو کچھ پارٹیاں تو ریجنز تک محدود ہو رہی ہیں. ایک پارٹی تو جی ٹی روڈ سے بھی اب اس کی چھٹی ہو رہی ہے سیالکوٹ کا الیکشن ہارنے کے بعد. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب میں اس کا جواب لوگوں کے پاس ایک آلٹرنیٹ ہوگا. آلٹرنیٹ آپ کہہ رہے ہیں سندھ میں آپ ہوں گے. اب نبیل گبول صاحب, ایک تو یہ کہ جو ای وی ایم والی بات ہو رہی ہے اس میں جو آبجیکشن دیکھیں, الیکشن کمیشن نے اس کو تھورلی دیکھا مشین کو, اس کے اندر جو نقائص تھے یا جو ایشوز ہیں اس کو ایڈریس کیا, اس پر ڈسکشن ہو رہی ہے, اس کو کہا ہے کہ بتائیں کہ اگر یہ ریزالو کر, یہی اگر اپوزیشن دیکھ لیتی اور اسی پر اپوزیشن کر لیتی کہ جی اس مشین میں دیکھیں یہ ایشوز ہیں, اسے ریزالو کریں, سرے سے ٹیکنالوجی کو نہ ماننا, یہ اپوزیشن بھی کرتے, لیکن آپ لوگوں نے کہا نہیں ہم تو اس کو مانتے ہی نہیں, ابھی اس کو ریجیکٹ ہی کر دیا. دوسری بات یہ کہ سندھ میں وہ کہتے ہیں اب جب الیکشن ہوں گے تو ہم ہیں متبادل. میں جواب دیتا ہوں, میں نے سنا ان کو. عادل, آپ شاید بھول گئے ہو کہ آپ کے شو میں ہی میں نے یہ بات کہی تھی کہ یہ جو انہوں نے ای وی ایم بنایا الیکٹرانک ووٹنگ مشین, یہ میں خود دیکھ کر آیا ہوں قومی اسمبلی میں, اور میں نے آپ کو اس وقت آپ کے شو میں کہا تھا کہ اس کو پہلے سے ہی پری پول ریگنگ کے لیے تیار کیا گیا ہے, اور آپ کے ہی شو میں کہا تھا کہ 2014 والی جو منسٹری آف سائنس اور ٹیکنالوجی کی جو مشین ہے وہ فواد چودھری نے دکھایا کہ یہ ہم نے بنایا, وہاں انہوں نے ایک جھوٹ بولا, حالانکہ 2014 کا بنا ہوا تھا. پھر انہوں نے اس کو آلٹر کر کے کسی طریقے سے دوبارہ رکھ دیا, جس کا بٹن آپ دباؤ کسی بھی نشان پر اس پہ نشان بنے ہوئے ہیں. میں نے چیک کرنے کے لیے وہاں پر ایک اپنے ہی پارٹی کے تیر کے اوپر جب میں نے بٹن دبایا تو اس پہ لکھا آیا کہ آپ کا ووٹ کاسٹ ہو چکا ہے. میں سمجھ گیا کہ یار یہی سین ہونے والا ہے الیکشن میں. تو بھائی اگر میں کہہ رہا تھا یا اپوزیشن کہہ رہے تھے کہ اس میں گڑبڑ ہے, تو آج الیکشن کمیشن بھی تو کہہ رہی ہے یہ بات کہ اس کے اندر جو ہے فالٹ ہے. یعنی آپ اسمبلی میں کب گئے تھے؟ آپ اسمبلی میں پرانی کوئی بات کر رہے ہیں, ابھی اس مشین پر ہی آپ نے چیک کیا ہے؟ نہیں, یہ جب فواد چودھری نے رکھوایا تھا یار, کتنے دن پہلے مہینے کی بات ہے جب اس نے رکھوایا تھا, وہاں پر آ کے دیکھ لو. ٹھیک ہے, نہیں 2014 میں ای وی ایم کے اوپر کام ہوا, یہ بات ٹھیک ہے آپ کی کہ 2014 میں بھی اس کے اوپر کام ہوا ہے, لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو نقائص تھے ان کو بیٹھ کے بندہ بات کر سکتا ہے نا کہ جی یہ آپ نے جو ہے وہ بھائی میرے نقص نکالا کس نے, نقص پکڑا کس نے؟ جو الیکشن کرا رہا ہے وہی کہہ رہا ہے بھئی اس میں نقص ہے, تو پہلے تو وہ سیٹسفائی ہو. بٹ وہ ڈینائی نہیں کر رہے کہ آپ ٹیکنالوجی سے الیکشن نہیں کرا سکتے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کریں تاکہ ایک شفاف الیکشن کو یقینی بنایا جا سکے. وہ اسی ایشو کی تو بات کر رہے ہیں, اور کس کی بات کر رہے ہیں کہ ایک تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر سکتے آپ کو پتا ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر امریکہ جیسے ملک میں جو ہے وہاں پر دھاندلی ثابت ہوئی ہے, رشیا میں دھاندلی ثابت ہوئی ہے, انڈیا میں دھاندلی ثابت ہوئی ہے, پاکستان میں پہلی دفعہ آپ تجربہ کر رہے ہیں, تو پھر آپ بائی الیکشنز میں کریں نا. یہ جتنے بائی الیکشنز ہو رہے ہیں آپ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے کروائیں, ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا آتا ہے. پھر ہم آپ کو سندھ میں متبادل کہتے ہیں ہم ہوں گے. کر سکتے ہیں نا. چلیں یہ پوائنٹ آ گیا, سندھ میں کہتے ہیں متبادل ہم ہوں گے کیونکہ آپ کی گورننس پرفارمنس کی وجہ سے سب لوگ ہمیں ووٹ دیں. مجھے بتائیں کہ یہ بلی کے خواب میں چیچڑے نظر آنا ایک مشہور کہاوت. مجھے ایک چیز بتاؤ عادل, آپ بھی سندھ کے ہو, کراچی میں رہتے ہو, کراچی کی جو 14 سیٹیں انہوں نے جیتی, انہوں نے بائی الیکشن کرایا تو 6 نمبر پر آگے بلدیا میں. سر میں اسلام آباد میں رہتا ہوں, کے اندر ان کا ایک جانتا ہوں, کراچی کو سمجھتا ہوں, سارا رہا ہوں وہاں پہ.
समझते हो ना, रहा हूं सारा, यही तो मेरी जान, मैं आपको कह रहा हूं कि जब आप सिंध को सियासत को समझते हो तो आप ये भी समझते हो गए किस तरीके से हर हलके में जहां पर दूसरी पार्टी जीत रही थी 6 नंबर पर ये लोग थे और पहली नंबर पर आ गए। ये भी आपको पता है कि किस तरह हुआ है, आरपीएस का कमाल किस तरह दिखाया, किसने दिखाया, सब आपको पता है। बात ये है कि ये कह रहे हैं हम सिंध में इनरोड करेंगे, आपके पास तो सिंध में लीडर भी नहीं है। आपने जिसको टारगेट दिया हुआ है वो तो खुद बाय इलेक्शन हार गए अपने बांजे के सामने, अरबाब गुलाम रहीम ने। आपके पास सिंध में लोग ही नहीं है। आपके पास अगर थोड़ा बहुत वोट बैंक है तो वो थरपार करके इलाके में वो भी मुरीद हैं शाह महमूद कुरैशी के, जो वो वोट बैंक है वो भी अपना सीट नहीं निकाल सकता है। तो आपके पास पहले तो आपको देखे ना, अगर सिंध की पॉलिटिक्स डिफिकल्ट, सिंध की पॉलिटिक्स डिफिकल्ट है। सिंध में रिप्लेसमेंट पीपल्स पार्टी की जो है अभी तक पूरी तरह क्रिएट नहीं हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसमें आपकी गवर्नेंस पर सवालात अपनी जगह मौजूद रहेंगे। आपके ऊपर यह बात जरूर होगी कि आप भी इतने साल से वहां पर हुकूमत कर रहे हैं, तो आपकी परफॉर्मेंस जो है वो ऐसी हो कि जो एक कंजक्टिव हुकूमत की होनी चाहिए। और कराची की भी डायनामिक्स डिफरेंट है, कराची के अंदर भी इलेक्शन बड़ा डिफरेंट होगा, बड़ा मुश्किल होगा अब जनरल इलेक्शन जो होगा, क्योंकि वहां पर अब सब पार्टियां जो हैं वो अपना पूरा जोर लगाएंगी, जो 2-3 पार्टीज हैं बड़ी वहां पर, क्योंकि वहां पर दोनों से सवाल हो रहा है, सिंध गवर्नमेंट से हो रहा है तो पीटीआई से भी हो रहा है, क्योंकि वहां पर सबसे ज्यादा एमएनएज तहरीक इंसाफ के हैं और वो वुज़रा भी हैं और पावर में भी हैं सारे। जनरल साहब, ईवीएम के ऊपर जो ऑब्जेक्शन है, सिरे से ही ऑपोजिशन का ना कह देना उससे बेहतर ये नहीं है कि जो इलेक्शन कमीशन बता रहा है कि इसके अंदर ये इश्यूज हैं, इसको रिजॉल्व करें? देखिए, इलेक्शन कमीशन जो कुछ कह रहा है वो अपनी जगह पे उसका बिल्कुल रिजॉल्व करना या उसके ऊपर तहकीक करनी जरूरी है, लेकिन उसके बावजूद भी पॉलिटिकल पार्टीज को एतराजात हो सकते हैं। असल में इलेक्शन प्रोसेस के लिए ये इंतहाई जरूरी है कि एक कंसेंसस सोल्यूशन निकाला जाए, यानी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड रख के आप ये करें मशीन का। अगर आप ऑन बोर्ड नहीं रखेंगे तो इलेक्शन पहले से कहीं ज्यादा मुतनाज़ा नजर आएंगे, लोग उस पर उंगलियां उठाएंगे। तो ये बहुत जरूरी है कि इत्तफाक राय से आप इंट्रोड्यूस करें जो भी तब्दीली करनी है। अगर इत्तफाक राय नहीं होता फिर ना करें, क्योंकि इलेक्शन प्रोसेस जब भी आपने देखा अगर वो बहुत ज्यादा मशकूक हो गया या उसके ऊपर बाकी पार्टीज मुत्तफिक नहीं है, एतराज हैं, तो आपका सारा टेन्योर फिर खराब जाता है। वही एक मसला चलता रहता है। मैं जनरल साहब आपको एक ऑफ द रिकॉर्ड मेरी बात हुई है, मैं नाम इसलिए नहीं ले सकता, पीटीआई के कुछ दोस्तों ने कहा, हम और वैसे कुछ लोग टीवी पे भी कह चुके हैं वैसे हंसते मुस्कुराते हुए, वो कहते हैं कि जी हम तो बहुत कॉन्फिडेंट हैं, हमने ईवीएम के थ्रू ये इलेक्शन करवाना है अगला, और ये इलेक्शन अगर ये ऐसे नहीं मानेंगे तो इन्हें फिर डिप्लोमेसी के जरिए समझा दिया जाएगा और फिर ये मान जाएंगे और फिर ये इस इलेक्शन में हिस्सा लेंगे ऑपोजिशन वाले। मेरा ख्याल है ये जो भी चीज है, अगर कोई बात होती भी है तो वो अमूमन बाद में फिर आपके लिए बैकफायर करना शुरू कर देती है। बेहतर यही है कि इसको शफाफ रखने के लिए, इलेक्शन शफाफ होंगे ही तो तब आपको इत्मीनान होगा और तभी लोग जो है वो उस पर मुतमईन होंगे, उस गवर्नमेंट को भी सपोर्ट मिलेगी। मेरी राय पर्सनल तो यही है कि इस पर इत्तफाक राय करना जरूरी है बजाय इसके, और पॉलिटिकल पार्टीज को तावन करना चाहिए। नहीं है कि चूंकि पीटीआई इसको तजवीज कर रही लिहाजा आप इस पे गौर न करें या सोचे ही ना और इसको रद्द करना आपके लिए बड़ा आपके ईमान का हिस्सा बन गया, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि आखिर इस मुल्क ने आगे बढ़ना है, कहीं ना कहीं तो आपको टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करनी है, और शफाफ इलेक्शन ये हर किसी के फायदे में। ओके, मुझे एक ब्रेक लेनी है, मुझे ब्रेक के बाद फिर जरा अफगानिस्तान की सूरत में बात करेंगे, लेकिन फरूख हबीब साहब अगर 10 सेकंड में सिर्फ आपको दूं हाँ ना में छोटा सा जवाब, जो बात मैंने बोली है कि ईवीएम पर इलेक्शन हर सूरत करा लेंगे, ये बात दुरुस्त है? देखिए, ये तो पाकिस्तान की आवाम भी चाहते हैं ना, लोगों के कान मैं वो आपकी राय ले रहा हूँ ना, इसके पहले आप अपना बता दें, धांधली हुई अपना बता दें, कराएं हर सूरत करवाएंगे। हमारे पास एक ही रास्ता है, पार्लिमानी रास्ता है, उसी रास्ते को हम इख्तियार करें। ठीक, एक ब्रेक के मजीद बात। वेलकम बैक। जन साहब, ये अमेरिकन सेंट्रल कमांड के जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने जो बात की है कि नंगरहार में जो अमरीकी अफवाज पे जो काबुल में अटैक हुआ, उसका हमने जो मंसूबा साज था दाइश खुरासान ग्रुप का, उसको ड्रोन हमले में मार दिया। अब जरा ये बताइएगा कि जो अमेरिकन वहां पर अफगानिस्तान में चले भी गए हैं और जो थोड़ी बहुत उनकी मौजूदगी है, क्या मुस्तकबिल में भी
وہ اسی طریقے کی سٹرائکس کر کے وہاں پر اپنے معاملات حل کرتے رہیں گے؟ کیونکہ ایک طرف تو ظاہر انکلوسیو گورنمنٹ کا ویٹ ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف دہشت گردی کے واقعات بھی دکھ رہے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ کہ امریکہ نے کہا کہ ہم نے اپنا بدلہ لے لیا، آگے بھی لیتے رہیں گے، کیسے ہوگا یہ سب کچھ؟ دیکھیے، یہ جو ڈرون سٹرائک کی ہے انہوں نے یہ کہا کہ انٹیلیجنس انفارمیشن کی بنیاد پہ یہ مشکوک ہے. ابھی تک طالبان کی طرف سے اس کی کنفرمیشن نہیں کہ جس کو مارا انہوں نے وہ مارا بھی ہے یا جو مارا ہے وہ لوگ واقعی داعش کے تھے، کون تھے، یہ چیز ویریفائی نہیں ہو سکی. اسی طرح جہاں تک طالبان کا تعلق ہے، ان کی طرف سے امریکہ کے جو 13 وہ کہتے ہیں سپاہی ہمارے مارے گئے یا 13 لوگ مارے گئے، ان کی بھی طالبان کی طرف سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے. ان کے کہنے کے مطابق انہوں نے نہ کوئی تابوت دیکھے ہیں، نہ لوگوں کی لاشیں دیکھی ہیں، اور جو ویڈیو کلپس ہمیں ملی ہیں جو یہاں پہ میڈیا میں آئی ہیں اس میں صرف افغان خواتین، بچے، آدمی ان کے وہی ان کے ٹکڑے پڑے ہوئے زمین پہ نظر آئے ہیں، وہ تباہ حال نظر آئے. تو یہ کوئی چیز ابھی میں نہیں سمجھتا کہ کلیئر ہے. یہ اس کے پیچھے کوئی مقصد ضرور ہے. مجھے یہ اس چیز کا میں اس کو بڑا کئی سالوں سے فالو کر رہا ہوں. جو خراسان چیپٹر ہے وہ بھارت نے بنایا تھا، اور اس میں ٹی ٹی پی کے لوگوں کو، سپرنٹر گروپ کو لے کے انہوں نے اکٹھا کر کے تو خراسان چیپٹر بنایا تھا داعش کا. یہ اس وقت کی بات ہے جب داعش بہت ظلم کر رہی تھی عراق میں، شام میں، اور یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ دہشت گردی کی انتہا کراس کر چکے ہیں بہت ظالم لوگ. لہٰذا اس کو بڑا کوشش کی بھارت نے کہ پاکستان میں اس کو کسی طرح انیشیٹ کر کے تو یہاں اس کو بنایا جائے، قائم کیا جائے، لیکن وہ ہو نہ سکا. لیکن پاکستان میں انہوں نے بڑے بڑے حملے کیے تھے، درگاہوں پہ اکثر ان کے ہمارے شیعہ بہن بھائیوں پہ بڑے انہوں نے کیے. تو نقصان تو بڑا پاکستان میں لوگوں نے کیا، لیکن پھر بالآخر کسی حد تک کنٹرول ہو گیا معاملہ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مین جو آپ کہہ لیجیے بگر گیم اس کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، افغان یہ اسٹیبلائز نہیں ہونے دیں گے. اوکے سر، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تھینک یو ویری مچ. فاروق حبیب صاحب، نبول صاحب، جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب موجود تھے. آپ نے پروگرام دیکھا. عادل عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.